दो बाब पहली ता 13 आयत। कुरान के ज़िला कुरान से पढ़ेंगे। रसूलों के अमाल इसका पहला बाब पहली या 2 आयत। दो बाब जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई ज़ुबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूह कुदस से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। और हर कौम में से जो आसमान के तले है खुदा तर्स यहूदी यरूशलेम में रहते थे, जब ये आवाज़ आई तो भीड़ लग गई और लोग दंग हो गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही बोली बोल रहे हैं। और सब हैरान और मुतज्जिब होकर कहने लगे, देखो ये बोलने वाले क्या सब गलीली नहीं? फिर क्यों कर हम में से हर एक अपने अपने वतन की बोली सुनता है? हालांकि हम पार्थी और मादी और एलामी और मुस्पतमिया और यहूदिया और कप्पदूकिया और पैंतुस और असिया और फरूकिया और मिफिलिया और मिस्र और लबुआ के इलाका के रहने वाले हैं, जो क्रीने की तरफ है, और रोमी मुसाफिर ख्वा यहूदी ख्वा उनके मुरीब और क्रीती और अरब है, अगर अपनी अपनी ज़ुबान में उनसे खुदा के बड़े बड़े कामों का बयान सुनते हैं। और सब हैरान हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे कि ये क्या हुआ चाहता है। और बास ने ठट्ठा करके कहा, ये तो ताज़ा मै के नशा में है। लेकिन पतरस खुदाम के पाकलाम के पढ़े और सुने और अमल किए जाने पर खुदाम की बरकत। खुदाम का शुक्र। आज हम सीखते हैं रूह कुदस का नुज़ूल। और रूह कुदस ईद पेंतिकोस्त के दिन ही क्यों ज़मीन पर नाज़िल हुआ? अदरवाइज भी कोई टाइम हो सकता था, लेकिन इस दिन क्यों? और ईद पेंतिकोस्त दिन क्या था, क्यों मनाया जाता था, उसकी वजह क्या थी? जब ईद पेंतिकोस्त मनाया जाता था तब पूरी दुनिया में 17 से 19 मुल्क के करीब पूरे मुल्क, और ये सब कौमें अपनी अपनी ज़बान बोलते, लेकिन ये नबियों के मानने वाले नहीं थे, बल्कि सब बुत परस्ती, देवतों देवियों की पूजा करने वाले थे। बहुत सारे अस्तारात की देवियाँ आसमानी मलका को, अकरून के देवतों को, बेसबॉल के यानी कि बाल के पुजारी थे। लेकिन उसके बावजूद भी इनके अंदर खुदा का एक खौफ था, और खुदा का खौफ ये था कि यरूशलेम में जो हैकल है उसमें खुदा का अबद छाया रहता है, और इसराइल का खुदा वहाँ मौजूद है, और वो ज़ोरावर है और वो ताकतवर है, और उसके सामने कोई ठहर नहीं सकता। ये जो माइंड तक का कि हमें अपनी दायकी, अपने हदिये, अपनी शुक्रगुजारियाँ हम जो है वो यरूशलेम में ही ला दें, ताकि हम खुदा को खुश कर सकें, जो इसराइल का खुदा है। तो इस दिन को ईद पेंतिकोस्त को पहले फलों की ईद भी कहा जाता है, पहले फलों की शुक्रगुजारियाँ। ख़ास कर ये गंदम की फसल को जब काट कर जमा कर लेते, इनके घर में गला आ जाता, अब इनकी खुशी होती थी कि खुदा ने हमें रोटी दे दी।
اور اس فصل کی خوشی کے لیے یہ سارے ملک جتنے اس وقت قومیں تھیں، ایک آسمان کے تلے سب قومیں یروشلم آتی اور یروشلم میں آ کر اس بات کی خوشی کرتی کہ خدا نے ہمیں رزق دیا اپنے پہلے پھلوں سے اور گندم کی فصل کی، یعنی اپنی روٹی کی شکر گزاری ہدیہ دایہ کیا، لا کر اپنے خدا کے سامنے حاضر ہوتے۔ اور اسی دوران جو خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو نصیحت کی کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم یروشلم میں کیا کرنا ٹھہرے، اور اسی دوران میں بہت سارے لوگ ایک جگہ پہ ٹھہر کر دعا میں مشغول تھے، کرتے کرتے 120 لوگ رہ گئے۔ 120 یہ ایک تہائی ہے، ایک عدد ہے 120، بڑی خوبصورت یہ عدد کو آگے کریں تو میں سے دو تک آپ دیکھیں کہ 2 درمیان میں ہے اور 0 اس کی دائیں طرف ہے اور 1 اس کی بائیں طرف۔ تو یہ بھی ایک عدد کا حصہ ہے، اور یسوع مسیح کو آسمان پر گئے 10 دن پورے ہوئے، اور 10 کا عدد بھی بہت ایک اہم عدد ہے۔ اس کو کسی دن سیکھیں گے مکاشفہ میں کہ پھر برا کے 10 سنگ تھے، 10 بادشاہیوں کی۔ بائبل کی ہسٹری ساری عدد پر ہے اور عدد پر بائبل چلتی، اور یہ لوگ تو عید بنانے ہوئے سب آئے ہوئے تھے کہ شکر گزاریاں کریں اور خدا کے حضور دعا کریں، خدا کے حضور شکر گزاری کریں تاکہ اپنے خدا کی کیا کریں، عبادت کریں۔ لیکن یہ دن بڑا بابرکت، اور یاد رہے عید پینتی کوس جو ہے یہ سنڈے کے دن ہی آتی ہے، اتوار کا دن تھا۔ صبح سویرے لوگ 4 بجے کے پہر دن تھا دعا کر رہے تھے، اور یسوع مسیح کو اس دن زندہ ہوئے 50 دن پورے ہو گئے تھے۔ کتنے دن؟ 50 دن پورے ہو گئے۔ 50 کا عدد بہت خوبصورت ہے، اور 50 کا عدد جو ہے خوبصورتی کو، کامیابی کو، اور سمجھو کسی چیز کو بہت چمکدار کو یا گولڈ کو ظاہر کرتا ہے۔ دنیا میں لوگ اپنے پروگراموں کی، اپنی کمپنیز کی، اپنے آپ کی جو ہے 50 سالہ گولڈن جبلی مناتے ہیں۔ 50 کا عدد جب آتا ہے تو گولڈن، اور جب کرکٹ والے کھیلتے 50 پر جاتے ہیں تو وہ اس سے ثابت ہوا کہ یہ عدد بہت کامیابی کا عدد، اور اس دن پاک روح جب آسمان سے نازل ہوا تو زور کی آندھی کا سناٹا تھا، اس کی گونج دور تک تھی، لوگوں نے اس آواز کو سنا اور بھیڑ لگ گئی، اور آگ کے شعلہ کی پھٹتی زبانیں ہر ایک پر آ کر ٹھہری۔ ایکچولی میں جو اس بات کو سمجھ رہا ہوں کہ اس دن پوری دنیا جو اس وقت کی تھی، ہر ملک کے لوگ اس جگہ پہ کیا تھے؟ جمع۔ خدا ان لوگوں کو بتا دینا چاہتے تھے کہ میں خدا ہوں سو ہوں، میں ہوں سو جو ہوں، بتا دینا چاہتا ہے۔ میں ایک ہی ٹائم میں
ہزاروں لوگوں سے کلام کر سکتا ہوں. ایک ہی ٹائم میں روح القدس ہزاروں زبانیں بول سکتا ہے. ایک ہی ٹائم میں جتنے قوم، جتنے مذہب، جتنی زبانیں کے لوگ، میں ان سے کلام کر سکتا ہوں. ہلیلویا. ہاللویا. ہم جب بولتے ہیں تو ہم ایک ہی زبان بول سکتے ہیں، لیکن روح القدس جب خدا کی طرف تو ہزاروں لوگوں کو بھی یہی سمجھ آئے گی کہ یہ اس سے خدا نے اپنا جلال ظاہر کیا، اپنی قدرت کو ظاہر کیا، اپنے آپ کو ظاہر کیا، بتایا کہ میں خداوندوں کا خداوند ہوں، میں ہوں جو ہوں. سوچتوں سے اس خدا نے اپنا جلال عید پینتیکوست کے دن ظاہر کیا اور وعدہ بھی پورا کیا، اور پورے وعدے کے مطابق پاک روح کو زمین پر بھیجا. جب روح القدس زمین پر اترا تو آگ کے شعلہ کی پھٹتی ہوئی زبانیں ان پر ٹھہر گئی، اور بائبل فرما رہی کہ وہ غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح القدس سے ان کو بولنے کی طاقت بخشی تھی. اب یہ نہیں کہ ہم کوئی بہن ہے یا بیٹا کہ یا اس پر 10 پاسٹر ہاتھ رکھ دیں اور اس کو دباتے جائیں اور آپ کہیں بار بار بولتے جاؤ، غیر زبان آ جائے گی. یہ کون سا روح القدس، یہ کون سا بچہ ہے، یہ کیسی غیر زبان ہے جب روح کی طرف سے نہ آئے؟ پاک روح کی طرف سے جب ہمیں بولنے کی طاقت ملتی ہے تو پھر ہم غیر زبان بولتے ہیں. تو یہ روح القدس کا مسئلہ ہے، یہ روح القدس کی حضوری ہے اور پاک روح کا نزول ہے جو ہم پر ٹھہرتا ہے، اور پھر جب ان پر ٹھہرا تو یہ غیر زبانیں بولنے. اب سننے والے وہاں پہ بہت زیادہ تھے. جب وہ غیر زبانیں بولنے لگے تو سننے والے حیران اور دنگ ہو گئے، کیونکہ ہر ایک کو یہی سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بولی بول رہا ہے، اور خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان کیا جا رہا ہے کہ خداوند کیا کر سکتا ہے، خداوند کی قدرت کیا کرتی رہی، خداوند نے کس طرح بنی اسرائیل قوم کو نکالا، کس طرح اس نے اپنی قدرت کو ظاہر کیا، کیسے ان کو راستے میں من کھلایا، کس طرح ان کو برے سانپوں سے، بری چیزوں سے بچایا، اور کس طرح اپنے قوی بازو کو ظاہر کیا، کس طرح بحر کلثم کو 2 حصے کر دیا، کیسے چٹانوں سے پانی نکال دیا، کس طرح اپنی قدرت کو ظاہر کرتا. اور بنی اسرائیل قوم جنگلوں میں بیابان میں گزرتی، ان کے خیمہ کے پاس کوئی بھی ایسی وبا شامل نہ. ہاللویا. اس نے اپنی قدرت کو ظاہر کیا، اور جب غیر زبان بولنے لگے تو اس کے بڑے بڑے کاموں کا کیا ہوا؟ بیان. کہ وہی خداوندوں کا خداوند ہے، وہی رب ہے، وہی محکم کرا، وہی چھپنے کی جگہ، وہی پناہ گاہ، اور وہی بچانے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے. ہاللویا. جب لوگوں نے اس بیان کو سنا حیران ہو گئے، دنگ ہوئے، متوجب ہو کر کہنے لگے اوہ کیا ہوا؟ کیا یہ بولنے والے سب گلیلی نہیں؟ یہ بولنے والے تو گلیلی ہیں، اور ہم سب تربتر کے الامی، پارتی، مادی، پمفیلیا اور فرگا کے رہنے والے، لبوا کے مصر، عرب، کرینے، سب جگہوں پہ رہنے والے، اور پھر بھی ہم اپنی ہی بولی میں اپنے وطن کی بولی سنتے. یہ کیسے؟ کیا ہوا تھا؟ آج بھی لوگ ٹھٹھا باز ہیں، کل بھی لوگ ٹھٹھا باز تھے، اب تک رہیں گے. کچھ لوگوں نے ٹھٹھا کیا، یہ تو تازہ مہک کے نشہ میں، اور اس طور سے روح القدس اسی زندگی کے اندر کام کرتا ہے جو واقعی. کچھ لوگوں نے متوجہ ہوئے اور کلام کو سنا، باتوں کو سنا، خدا کی طرف رجوع لائے، ان کے دل ملائم ہو گئے، اور ان کو پاک روح نے چھو دیا، پاک روح نے ٹچ کیا. اس لیے اب مسیحت کے لیے یہ دن تو پہلے سارے لوگ مناتے تھے، اب یہ دن مسیحت کے لیے بہت بڑا دن، جس دن پترس نے لوگوں کو جب زبان کھول کر کلام سنایا کہ آخری جو اس کا وعدہ یون نبی کی معرفت جو وعدہ، وہ کیا ہو گیا؟ پورا. میں اپنا کلام، میں اپنا روح تم پر نازل، تمہارے بیٹوں بیٹیوں پر. جب کلام سنا تو لوگوں کے دلوں پر کیا لگی؟ چوٹ لگی، اور 3000 لوگوں نے اسی دن
पानी से क्या ले लिया? बपतिस्मा बपतिस्मा। लिया। 3000 लोगों ने और रूह कुद्दस से मामूर हो गए, पाकुस से भर गए और मसीहत की बुनियाद रखी गई। मसीहत का आगाज हो गया, क्रिश्चियनिटी का जो शुरुआत हो गई। आज जब ईद पेंतीकोस्त हम सेलिब्रेट करते हैं, हम इसलिए सेलिब्रेट करते हैं कि ये क्रिश्चियनिटी का बर्थडे है, क्रिश्चियनिटी का आगाज है, जन्मदिन है मसीहत का। जिस दिन मसीहत ने जन्म लिया, जिस दिन मसीहत का आगाज हुआ और मसीहत शुरू हुई और रूह कुद्दस आसमान से उतरा और हम पाकुस से बढ़कर जोरावर हो गए, ताकतवर हो गए। अगर पाकरू नाज़िल ना होता तो इब्लीस दुनिया को चट कर, फिर कभी भी किसी की रूह जो है कुद्दोस की तरफ ना जाती। लेकिन पाकरू ने आकर हमें पावरफुल किया, हमें कुव्वत से भरा, हमें मसक किया, हमें जंग लड़ना सिखाया, इब्लीस के मुकाबले में खड़ा होना सिखाया और इब्लीस की कुव्वतों पर गालिब आना सिखाया और बीमारियों को झिड़कना सिखाया। किसने? पाकरू। हम सब के अंदर रूह कुद्दस का नसूल है, हम सब पाकरू से मामूर है। लेकिन पाकरू चाहता क्या? पाकरू क्या हमसे मांगता है? पाकरू चाहता कि मैं तुम्हारे अंदर काम करूं, मैं हमेशा ताज़ा दम दूं और मेरी हजूरी तुम्हारे साथ साथ रहे। क्योंकि पाकरू जो हमें तोहफे में मिला है, हमें नाम में मिला है, गिफ्ट है हमारा बहुत बड़ा। हम बदन के खाने के लिए कहते हैं ये चीज़ मेरी एनर्जी पूरी करती है, इससे मुझे तकवीत मिलती है, इससे खाने से मैं ताज़ा दम हो जाता, मुझे बहुत कुव्वत होती है। तो फिर रूह कुद्दस को भी ज़रूरत है कि हम उसको ताज़ा दम करें। अब जब प्रस्तुत करते हैं तो पाकरू जुम्बश करता है, पाकरू जुम्बश करता, खुश होता है, खिल जाता है पाकरू। अब जब प्रस्तुत करते हैं तो कितने लोग प्रस्तुत ही नहीं, हमें ज़बूर गाना, प्रस्तुत करना, हमद करना हमारे लिए बाइस से क्या है? बरकत है। फिर जब हम कलाम पढ़ते हैं तो रूह कुद्दस जोरावर होता है, ताकत पाता, कुव्वत पाता। जब हम दुआ करते हैं तो पाकरू काम करता है। फिर पाकरू के वसीला से हम बहुत सारी चीज़ों पर गालिब आते हैं, बीमारियों पर गालिब आते हैं, बददुओं पर गालिब आते हैं और रुकावटें टूट जाती हैं, बंधन टूट जाते हैं, जुए टूट जाते हैं, मुसीबतें चली जाती हैं, रुकावटें जाती रहती हैं और लोग आप और लोग हम सब इस बात से शिफा पाते हैं, बरकत पाते हैं, ज़िंदगी पाते हैं, मुश्किलात का निकलता और रूह कुद्दस ही हल्ले मुश्किलात। हालेलुया। हालेलुया। तो फिर कितना इसको हमारी ज़िंदगी के अंदर काम करना चाहिए, हमारी ज़िंदगी को अंदर पाकरू को काम करना। रूह कुद्दस हमारी ज़िंदगी में ताज़ा दम रहे, हम पाकरू से ममूर रहे, ताकि रूह कुद्दस की ज़रूरी गहरे तौर पर जब पाकरू हमारी ज़िंदगी में काम, जिनके अंदर पाकरू नहीं है ना, रूह कुद्दस काम नहीं कर रहा, मरजाया सा है और रूह कुद्दस उनसे रजीदा, उनकी दुआएं यहाँ से ऊपर ही नहीं है। क्योंकि रूह कुद्दस हमारा एक राब्ता है खुदा के साथ, खुदा यीशु मसीह के साथ हमारा राब्ता है। जैसे स्विच का एक लाइट के साथ राब्ता है, ऑन करते स्विच तो लाइट ऑन हो जाती है। जैसे आपका फ़ोन का राब्ता है, आप नंबर को ऑन करते हैं तो बेल हो जाती है। इसी तरह पाकरू का ऊपर तक रास्ता है। जैसे आप पाकरू से कहते हैं मेरे लिए ऐसा हो जाए, फ़ौरन आपकी खबर यीशु मसीह तक पहुँचती है, बाप के सामने रिक्वेस्ट पहुँचती है और फिर हम उस रास्ते में बहाल। जब पाकरू नहीं तो रास्ता बहाल नहीं, फिर हमारी रस्सा ही नहीं, हम वहाँ तक नहीं, फिर हमारी दुआएं इस रास्ते में ही रोक। हमें चाहिए कि हम रूह कुद्दस से ममूर रहें, पाकरू का मसा। अब हम जो ईद पेंतीकोस्त का दिन बड़ी खुशी से मनाते हैं और रूह के फलों के, रूह की नेमतें हैं, कितनी हिलम, परहेजगारी, तहम्बल और मेहरबानी, कितनी जैसी शरीयत मुखालफत ही नहीं करती। जब हम इन नेमतों से जो है भरे रहते हैं, ये नेमतें हमारे अंदर काम करती हैं तो पाकरू हमारे अंदर काम करता। जब पाकरू काम करता तो फिर हम जिंदगी पाते और कसरत की जिंदगी। अगर पाकरू ममूर है तो हमेशा की क्या पाएंगे? जिंदगी पाए। अब्दी बात से मिला जरूरत है बड़ी खुशी से, मोहब्बत से, प्यार से इस दिन को भी सेलिब्रेट करें। चर्चेज़ के अंदर चाहिए, पता होता होगा सब चर्चेज़ के अंदर कि हमें चाहिए कि जैसे गुड फ्राइडे के दिन हम लोगों को कहते हैं कि इस कलमे पर आपने बोला, इस कलमे पर आपने बोला,
تو روح کے پھلوں پر بھی بولنا چاہیے کہ روح کے پھل کیا ہے. روح کی نعمتوں کے بارے دینا چاہیے. بچوں کو ٹائم دے, پاسٹر کو ٹائم دے, سب کو ٹائم دے, تاکہ پوری اس کی لسٹ بتائی جائے کہ روح القدس کیا. پھر اس جنم دن کو جو مسیحیت کا جنم دن ہے, جو کرسچنٹی کا برتھ ڈے ہے, بڑی خوشی سے منائیں تاکہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی. ہم سب کو اس پاک